बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने BS इंग्लिश हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज जो कि कोर्स कोड 9052 पे कंप्राइजेज है, इसके लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ है BS इंग्लिश हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, और अभी तक हम इसके 8 यूनिट के लेक्चर स्टूडेंट्स रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुके हैं दी रेनाइंस तक, यानी कि रिवर्थ तक। और आज हम लास्ट एंड आखिरी चैप्टर द लेट मॉडर्न इंग्लिश 9th चैप्टर के लेक्चर्स का आगाज करने वाले हैं। तो इससे पहले के लेक्चर्स का आगाज करें, तमाम स्टूडेंट्स से गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाले दिनों में जो भी लेक्चर यहाँ पे अपलोड हों उनका इंटीमेशन आपको मिल सके। इसके साथ साथ अगर आपके इर्द गिर्द या आपके बहन भाइयों में 9th और 10th के स्टूडेंट हैं और पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक वो पढ़ रहे हैं, तो उनके भी लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड किए जा चुके हैं ताकि वो बारीक बरकम फीस जो अकेडमीज में आप अदा करते हैं उनसे छुटकारा हासिल करें और महंगाई के इस दौर में आप कंट्रीब्यूट करें अपने फैमिली के साथ पैसे बचाकर। तो यूनिट 9 है द लेट मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज। टेबल ऑफ कंटेंट क्या है, आइए बढ़ते हैं और देखते हैं। एज यूजुअल ऑब्जेक्टिव और इंट्रोडक्शन होगा, एनलाइटमेंट होगा, लेट मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज की स्पेलिंग एंड साउंड किस तरह होती है, उसकी मॉडर्न फार्मोलॉजी क्या हुई थी और उसका जो सिंटैक्स है इंग्लिश लैंग्वेज की कंटेक्स्ट में उसका क्या है। इसके साथ साथ आपकी जो इंग्लिश लेक्सिकन है, हरूफ तहज्जी वगैरह, उसमें क्या था, रीजनल वैराइटीज़ क्या हैं इंग्लिश लैंग्वेज इन अमेरिका में क्या होगी, समरी पॉइंट एज यूजुअल इसको डिस्कस किया जाएगा। ये आपका टेबल ऑफ कंटेंट। तो इंट्रोडक्शन में बढ़ते हैं। जैसा कि हम प्रीवियस यूनिट में पढ़ चुके हैं, रीनाइंस के पीरियड में, मतलब रीवर्थ के पीरियड में, फॉर द सेक ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज उसकी डेवलपमेंट जो कि हो चुकी थी और किस तरह हुई। इसके साथ साथ इस यूनिट में हम फोकस करेंगे सोशल और पॉलिटिकली जो अवामल थे, जो फैक्टर थे जो इंग्लिश लैंग्वेज पे इन्फ्लुएंस जिन्होंने किया, जिसका असरअंदाज हुए, और इसी में शामिल किया जाएगा कॉलोनियलिज्म को, एनलाइटमेंट को और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को, ताकि वो 20वीं सेंचुरी का जो इनकलाब आया, रेवोल्यूशन आया, उसके क्या चीज़ें इस पे इम्पैक्ट करी। इसके साथ साथ हम इस यूनिट में बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ लेट मॉडर्न इंग्लिश की, और इसके साथ साथ इसके जो फैक्टर्स थे जो कि इसकी चेंजिंग में जिन्होंने अपना रोल प्ले किया, और अर्ली मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज और लेट मॉडर्न पीरियड में इसके क्या क्या अवामल थे, क्या क्या इसके असरात मरतब हुए, इसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ लेट इंग्लिश लैंग्वेज में जो और अर्ली मॉडर्न लेट मॉडर्न पीरियड में जो चीज़ें देखने को मिली, लेट मॉडर्न इंग्लिश के साउंड में, स्पेलिंग के सिस्टम में, मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स और लेक्सिकन, यानी कि आपकी ग्रामेटिकल जो चीज़ें थी वो तमाम की तमाम किस तरह उसकी इंप्रूवमेंट और डेवलपमेंट हुई, इसके बारे में डिस्कस होगा। इसके साथ साथ इंग्लिश की वैराइटीज़ की जो रीजन वाइज हुई उसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा अमेरिकन इंग्लिश कंटेक्स्ट में, और इसके साथ वैरायटी ऑफ इंग्लिश स्पोकन जो इंग्लैंड, अमेरिका और उसके दरमियान जो कंपैरिजन आपको बताया जाएगा। ये आपका इंट्रोडक्शन है स्टूडेंट्स। ऑब्जेक्टिव इस यूनिट को तैयार करने का ये है कि आपने हिस्टोरिकल डेवलपमेंट जो हुई है इंग्लिश लैंग्वेज के कंटेक्स्ट में किस तरह इन्फ्लुएंस हुआ इन तमाम पीरियड्स में, वो सीखेंगे। इसके अलावा आप जो है ना ग्रामेटिकल चीज़ें लेट मॉडर्न इंग्लिश में जिसमें आपका साउंड है, स्पेलिंग है, मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स, लेक्सिकल चेंजिंग, उसके बारे में आप जानेंगे। इसके अलावा आप डिफ्रेंसिएशन कर सकेंगे रीजन वाइज, जो आपकी वैरायटी ऑफ मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज की उसको अच्छे तरीके से समझ सकेंगे। इसके साथ साथ आप अमेरिकन एंड ब्रिटिश इंग्लिश के दरमियान जो डिफरेंशिएशन है उसमें आप फर्क करना सीखेंगे। ये इस यूनिट के मकसद थे इसको बनाने के बाद। तो चलते हैं पहली हेडिंग की तरफ, द एनलाइटमेंट। इसमें क्या है और क्या क्या चीजें इसके दौरान हुई, तो उसके बारे में हम डिस्कस, यानी कि इसको बोलते हैं रोशन ख्याली। इसमें क्या है कि एनलाइटमेंट जो आपका 18वीं सेंचुरी का दौर कहा जाता है, एक तहरीक थी जो साइंस पर डिपेंडेबल थी और इसकी रिप्रेजेंटेटिव थी और नुमाइंदगी कर रही थी, और इसकी वजह इंसानियत की फिक्र, इसे कुछ समाज के लिए भी जिम्मेदार समझा जाता था, ताकि इसके 18वीं सदी के आखिर में सियासी जो तब्दीलियां हुई 1776 में, 1789 में, 1776 में अमरीकी आज़ादी, 1789 में फ्रांसीसी इनकलाब, इसके अलावा बरतानवी पार्लियामेंट की तरफ से गुलामों की तजारत का खात्मा वो 1807 में हुआ। और इसके साथ साथ हम जो है ना ये तीनों की तीनों जो चीज़ें
تاہم جو رومانیت ہے جس کو ہم رومانٹسزم کہا جاتا ہے 19 سینچری کی موومنٹ میں اس کی تحریک میں جس میں زور کیا گیا تھا نیشنز اینڈ لوگوں کی طرف سے می آلسو اسٹیمولیٹڈ دوز چینجز اور ان تبدیلیوں کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی جو قوموں کے ساتھ زور دیا گیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا ٹیکس ہے اس کو ملٹیٹیوڈ آف دم بیکم اویلیبل فار 17 اس کے طور پر ان میں سے ایک بیڑ کے بعد دستیاب ہوا جس کی 1700 میں جو جدید انگلش تھی اس میں زیادہ مختلف نظر آتی ہے آپ کی اولڈ انگلش سی. تو یہ آپ کی روشن خیالی. اس کے علاوہ کلونیلزم جو تھا وہ دور جس میں کلونیلزم جو دوسرے مکمل سیاسی اور معاشی کنٹرول حاصل کرنے کا اس میں رجحان سمجھا جاتا ہے. انگلش لینگویج میں کئی ایسے کنٹریز میں نتیجے کے طور پر جو برٹش کلونیز آف امریکہ تھی یعنی کہ انگریزی زبان سے بہت سے ممالک میں پھیل چکی تھی جس میں امریکی افریقی آسٹریلوی اور ایشیائی بر اعظموں کی کلونیلزم جس کو نو آبادیات کہا جاتا ہے انگریزی تمام نو آبادیاتی ممالک میں زبان بولی جاتی تھی. تاہم انگریز جغرافیائی لحاظ سے محل وقوع کی بنیاد پر لہجوں اور بولیوں کے لحاظ سے یعنی کہ آپ کی ٹون اور آپ کی ڈائلیکٹس تھی جو بولیاں تھی اس کے کنٹیکس کے بیس پہ جغرافیکل لوکیشن میں اس کو مقامی زبانوں کے لہجے کا مکسنگ جس کو اختلاط بولتے ہیں. مثلا انگریزی زبانوں کا آپ کا لہجہ اور آپ کی انگریزی آسٹریلین اور امریکی زبان سے بالکل مختلف تھی کلونیلزم کے اس ادوار میں. اس کے ساتھ ساتھ انڈسٹریل ریولیوشن میں کیا ہوا جس کو صنعتی انقلاب کہا جاتا ہے. 19 سینچری میں انڈسٹریل ریولیوشن جس کو ٹرانسفارم کیا گیا انگلش سوسائٹی کو انڈسٹریل کنٹیکس میں اور جو کہ آپ کا پریویسلی جو دور تھا وہ ایگریکلچر سوسائٹی پہ ڈیپینڈیبل تھا اور بعد میں اس کو انڈسٹریل ریولیوشن میں کنورٹ کیا گیا. اس انقلاب میں جس کی 1700 کے بعد اس کی جو لمیٹیشنز ملتی ہیں وہاں سے اس کا سٹارٹ ہوا اور اس کی جو خصوصیات ہیں وہ اس کی مختلف چیزوں کے فیکٹرز میں جس میں مشینی دور اربنائزیشنز یعنی کہ آبادیوں کو شہروں میں کنورٹ کیا اور دنیا کو اس عوامل کے ساتھ جوڑ دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو انگلش امپیریلزم تھا اس میں جو اس کا ریجن ہے جس میں وکٹوریا 1819 سے 1901 تک وکٹوریا کے دور حکومت میں اونچائی اس کی جو لمبائی تھی اس کی اونچائی تھی اس کی جو انڈسٹریلزم تھی اس کی ذمہ داریاں اور اس کی لینگویج کی چینجز اور اس کی لینگوسٹک زبانوں کی چینجنگ صنعتی نظام کی جو انگریزی زبان میں بہت سی لسانیتی تبدیلیوں کا ذمہ دار کہا جاتا تھا. بیکٹیریا دور کو 1819 سے 1901 تک یہ انڈسٹریل ریولیوشن ہے. 20 سینچری یعنی کہ 20ویں صدی کی اگر بات کریں تو آپ کو اس کی شکل میں ایک وٹنس آپ کو ایک 20ویں صدی میں آپ کو دکھائی دیتی ہے اور اس میں بہت سی زبردست تبدیلیاں دیکھی گئیں اور فنون لطیفہ میں انقلاب WW1 یعنی کہ ورلڈ وار 1 اور 2 کے ریولیوشن کے بعد اس کی ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی اور تبدیلیاں ہوئیں جو کہ پوری دنیا کے سیاسی اور سماجی نظام میں اتنی بڑی تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ نئی چیزوں کی ضرورت کو محسوس کیا گیا جس کی نشانیاں اور علامات اس کے ریپرزینٹیٹیو یعنی کہ نمائندگی پیدا کرتی ہیں. لہٰذا نئے الفاظ کے ساتھ ساتھ ان تمام چیزوں کو متعارف کرایا جانے لگا جس کی لسانی عمل کی مدد سے اس کی تشکیل کا عمل جس کو کوئنیج کہا جاتا تھا یعنی کہ اس کی ایک نیا لفظ تخلیق ہوتا ہے. مثال کے طور پر اسپرین اور نائلان کلپنگ لفظ کی تشکیل کا عمل ہے جس میں موجودگی لفظ کا ایک حصہ کاٹا جاتا ہے یعنی کہ آپ کی جو کلپنگ ہے یعنی کہ موجودہ جو فارمیشن پروسیس ہے اس میں جو موجود لفظ ہوتا ہے اس کو کٹ کر کے ایک اور لفظ بنایا جاتا ہے. مثال کے طور پر اومنی بس بیکم بس یعنی کہ اومنی بس سے بیسکری بن گیا اور ایسپرین سے نائلون بن گیا. کوئنیج کے دور میں جو ایک پروسیس ہوا نئے ورڈ کی کریشن کے لیے ایسپرین سے نائلون بن گیا اور اومنی بس سے بیکم بن گیا. نمبر 3 بلینڈنگ یعنی کہ اس قسم کے پروسیس میں جو آپ کے ورڈ کا آغاز ہوا نتیجے کے طور پر اس ورڈ کو نیو ورڈ میں جب چینج کیا گیا تو اس کی اگزامپل کے طور پر سیچویشن کمیڈی جو بیکم سیٹ کام یعنی کہ جو آپ کا سیٹ کام بن گیا جو کمیڈی کی سیچویشن تھی اس کو سیٹ کام کے نام سے جانا جانے لگا. تو اس قسم کی 20 سینچری میں نئی چیزوں کی تخلیق ہونا شروع ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ پریفکسز تھے جو جس کو سابقے بولا جاتا ہے اس میں ایک نئے لفظ بنانے کے لیے کسی لفظ کے اسٹیم کے ساتھ یعنی کہ تنے کے ساتھ پہلا
پہلے لگا دیا جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کنسائز یعنی کہ بیکمز انکنسائزنس، جو شعور ہے بے ہوش ہو جاتا ہے. یعنی کہ شعوری کو کنسائز کو انکنسائز کے جب پریفکس انکنسائز کے ساتھ لاگو کیا جاتا ہے، یہ پریفکس میں اس کے بعد سفکس ہے جس کو لاحقہ کہا جاتا ہے اردو میں. اس میں ایسا لگانا جاتا ہے، ایسا لفظ جو کہ اس کے سٹیم کے ساتھ بعد میں نیا لفظ بنانے کے لیے لگایا جاتا ہے. مثال کے طور پر اس میں کنسائز بیکمز کنسائزلی یعنی کہ انکنسائز یو این لگا دیا جاتا ہے پریفکس میں. سفکس میں کنسائز کے ساتھ ایل وائی لگا کے کنسائزلی لگا دیا جاتا. تو اس پریفکس اور سفکس کی کریشن کا آغاز ہوا اور اس طرح یہ دور جدید میں یہ الفاظ پہنچے. 20 سینچری سے دا لیٹ ماڈرن انگلش اسپیلنگ اینڈ ساؤنڈز کیا تھے، آئیے دیکھتے ہیں. 17 سینچری میں انگریزی زبان میں بولے جانے والے بہت سے ایسے الفاظ تھے جو اس میں مانوس ہو چکے تھے، یعنی کہ فیملیئر سے بولنے والوں کے ساتھ فیملائز تھے ماڈرن انگلش میں، اور یہ اسپیلنگ بیکم کمپیریٹیولی اسٹیبل اینڈ دا ویریشنز occurred under the influence of GBS یعنی کہ گریٹ واول شفٹ میں ان کو تقابلی کے طور پر اس کے اثر انداز ہونا شروع ہو چکا تھا اور اس کے زیر اثر اندر عام استعمال تھے، جس کے انگریزوں کی مختلف اقسام آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں لیٹ ماڈرن انگلش کی اسپیلنگ اینڈ ساؤنڈ میں. ان کے گریٹ واول کا اس میں تمام کے تمام جو اسپیکر تھے فیملائی تھے جانے والے تھے 17 سینچری میں، اس میں ان کو کنورٹ کیا جا سکتا ہے. تو اس میں کیا کیا چیزیں رونما ہوئی؟ سب سے پہلے اسپیلنگ کی ویریشنز، یعنی کہ اسپیلنگ میں کیا چیزیں ہوتا ہے، ویریشن آف اسپیلنگ اسٹل ایگزسٹ ان دا فارمل رائٹنگ آف دا، یعنی کہ آپ کی جو آفیشیل لینگویج تھی اس کی ویریشن تو وہ آپ کی اسٹل ایگزسٹ کر رہی تھی انگلش لینگویج میں، جو کہ زیادہ تر ڈفرینسیشن تھی امریکن اینڈ برٹش کی جو بولی جانے والی انگلش تھی ان کی ورائٹیز میں، اور جو آپ کی انگلش امریکن پبلیکیشن تھی اس کی اسپیلنگ آف بکس اور اس کی ڈکشنری میں جو کہ 1800 کے اوائل میں ذمہ دار تھی ان ورائٹیز کی، جس میں امریکن ورائٹی آف اسپیلنگ کو فوکس کیا گیا تھا. اور بعد میں ان دا مڈل 19 سینچری اور 19 سینچری کے مڈل کے درمیان جو اس کی اسپیلنگ اور اس کی اسٹینڈرڈائزیشن تھی جو ماڈرن انگلش کی تھی، بوتھ کنٹریز میں ان کے درمیان کے فرق کو جانچا گیا. تاہم ان کے اسپیلنگ میں ریفارمز کیے گئے جو کہ اسٹل اٹیمپٹڈ ہے، جو ابھی تک جاری و ساری ہے، اور پریزنٹلی دے آر نو سیریس اٹیمپٹ ٹو اسپیلنگ ریفارمز. اور اس وقت جو ہے نا کوئی بھی کسی سیریس قسم کی جن کے سنجیدہ قسم کی اٹیمپٹ اسپیلنگ کی ریفارمز کے کنٹیکسٹ میں نہیں ہو رہی، ویدر ریلیٹڈ ٹو برٹش انگلش ویدر ریلیٹڈ ٹو امریکن انگلش. تو ان فیکٹ اسپیلنگ may be getting more codified due to spell checkers on computers. اور در حقیقت اس میں جو سنجیدہ کوششیں حقیقت میں آپ کو جو اسپیلنگ کے کنٹیکسٹ میں دیکھنے کو ملتی ہے، کمپیوٹرز پر اسپیلنگ چیکرز کی وجہ سے زیادہ کوڈفائڈ کیا جاتا ہے. تو اس کو آپ کمپیوٹرائزیشن میں بھی چیک کر سکتے ہیں اس کی اسپیلنگ ویریشن میں، جیسے کہ ورڈ میں آپ اسپیلنگ اور گرامیٹیکل چیزوں کو آپ چیک کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کریکٹ پروننسیشن یعنی کہ درست تلفظ کو آپ نے کس طرح بولنا شروع کیا. کریکٹ پروننسیشن کی اگر بات کریں تو جدید دور میں لوگوں کی ایک تشویش بنتا جا رہا تھا، جو کہ انگریزی دور میں علاقائی ہونے کی وجہ سے لوگوں کے تلفظ میں فرق اور بولنے والوں کی شناخت بتانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یعنی کہ جہاں انگریزی بولنے والا اس کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، ان علاقائی ویریبل کی یعنی کہ متغیرات کی تقریباً ہمیشہ مذمت کی جاتی ہے. اگر اس سے باہر کوئی بولا جاتا ہے، اس کا صحیح جو کنٹیکس ہے یعنی کہ سیاق و سباق ہے، علاقائی قسموں کے علاوہ اس کی جو تلفظ ہے جس کو کانسوننٹ اور اس کے متعلق دیگر مسائل ہے، اس کے نسخہ گرامیٹیکل میں اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. دوسری جنگ عظیم کے بعد اس سے متعلق جو بھی نسخے اس کے پرنسپیلٹی میں اس کو جو کنسیڈرڈ کیا گیا، بہت سے علاقائی متغیرات نے اپنا بہت کچھ اس میں کھو دیا تھا. یعنی کہ اس میں بہت سی چیزوں کو کھو دیا گیا تھا، مخصوص خصوصیات جس میں تلفظ تبدیلیاں جو علاقائی زبان سے ظاہر ہوئیں، ان میں بہت سی قسمیں پورے ملک میں پھیل گئیں. لیکن آہستہ آہستہ جو چیزیں بچ گئیں وہ بدنام ہوتی گئیں، معیار سے ان کا فاصلہ، اور ان میں سے کچھ مثالیں
तुम्हें देखी जा सकती हैं, जो कि आपकी एक तंग चैनल के जिसको फ्रिक्टेटिव्स कहा जाता है वाह को मजबूर करने से पैदा होने के तलफ़्फ़ुज़, जिसका लफ्ज़ स्टॉप्स के तौर पर दिया जाता है, जैसे अफ्रीकी अमरीकी अंग्रेज़ी और कुछ दीगर ऐसी किस्में कोई अल्फाज जो तीन और दरख्त के एक तलफ़्फ़ुज़ में इसी तरह का इस्तेमाल होता है जिस तरह आपकी ग्लोटल स्टॉप्स में उनका इस्तेमाल देखने को मिलता है। इसी तरह आपका जो ग्लोटल स्टॉप्स है उसके कंसोनेंट्स और उसकी जो साउंड है उसको अब्स्ट्रैक्ट किया जाता है उसके एयर फ्लो के कंटेक्स्ट में, और ये लफ्ज़ जो इंग्लैंड के शुमाल और स्कॉट को ए लैंड में शुरू हुआ था जहां से बदल दिया जाता है। दो हरफों के दरमियान जो ग्लोबल स्टॉपिंग सिस्टम है उसको 19वीं सदी में तेजी से फैला दिया गया और बाद में इसका वकार खत्म हो गया। तो इसके साथ साथ आप अगर हम देखेंगे कि आपकी द लेट मॉडर्न इंग्लिश की जो मॉर्फोलॉजी है उसमें क्या क्या चीज़ें डेवलपमेंट हुई तो देखते हैं। अंग्रेज़ी जदीद लेट मॉडर्न इंग्लिश में आप जो है ना इसकी मॉर्फोलॉजी की तरफ के रुझान की तरफ अगर बात की जाए तो इसकी डेवलपमेंट इसकी तरक्की की आपका इसका अंदाज़ा किया जाए तो उसकी अक्कासी करती है जो कि ज़्यादातर तज्ज़ियाती ज़बान जो केस और मुहादे के नुकसान से ज़ाहिर होती है। केस लॉस आप इसमें अगर बात करें जिसमें केस का नुकसान है तो जाती यानी कि आपके जो पर्सनल प्रोनाउंस हैं उसमें केस का नुकसान आपकी लेस फॉर्मल यानी कि कम बोलने वाले कम रस्मी किस्मों में जारी रहता है, और ताहम केस के कम एहसास की वजह से बाज़ औक़ात एक केस इसमें शामिल हो जाता है जिसमें आपकी ग्रामेटिकल चीज़ें डायरेक्टली ऑब्जेक्ट पर ट्रांसिटिव वर्ब को इस्तेमाल करते हुए उसमें असरअंदाज होती हैं, जो कि दीगर मौजूदा तौर पर इल्ज़ाम लगाने के बराह रास्त ये वाला केस जो है आपका ग्रामेटिकल केस बराह रास्त एतराज़ को निशानज़दा करता है, और इसमें सिर्फ शायद यानी कि ट्रांजिटिव वर्ब जो है महदूद नहीं है बल्कि एक मजमून के तौर पर भी यानी कि 19वीं सदी का इस्तेमाल लंदन के वकला अक्सर इसको बाहर आकर नहीं करते। इसी तरह नॉमिनेटिव जो चीज़ें हैं जिसमें मज़ामीन के इस्तेमाल होने के साथ साथ बहुत से ऐसे बाज़ अंग्रेज़ी के हरूफ शामिल हैं जो कि अंग्रेज़ी की बहुत सी किस्में जिनमें आपके नॉन्स पोसेसिव जेनेटिव केस उसमें से गायब कर दिया गया था, और ये इख्तिताम आपके प्रोसेसर नाउन के सामने एक बार ज़ाहिर होता है जो कि आपको गायब होता हुआ दिखाई देता है। इस अवाइल में जैसा कि मरियम की किताब में है जहां मरियम की किताब मालक है, जैसे कि मरियम की किताब है और मैरी की किताब जो है उसकी मालक है, और इस तरह इन तमाम चीज़ों की जो केस लॉस का इस अवाइल में लेट मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज की मॉर्फोलॉजी में इन तमाम चीज़ों को ग्रामेटिकल तौर पे ऑब्जेक्ट के ट्रांजिटिव वर्ब के तौर पे लॉस के तौर पर देखा जाता है। इसके साथ साथ सब्जेक्टिव वर्ब है और उसका जो एग्रीमेंट है वो किस तरह इन तमाम चीज़ों में देखने को मिलता है, आइए देखते हैं। यानी कि मजमून और फेल का मुआदा। जदीद अंग्रेजी में मजमून फेल का वो मुआदा है जो मुकम्मल तौर पर काबिल शनाख्त है, यानी कि सरबराह मजमून इस फेल के नंबर और शख्स से मुत्तफक है जो इसके साथ कभी कभी होता है। इसमें सर क्या है के बारे में गैर यकीनी, मिसाल के तौर पर दर्ज झैल जुमले पर अगर गौर करें, देयर आर अदर थिंग्स यू टॉक्ड अबाउट दैट इज नॉट ऑन द टेप, यानी कि ऐसी दूसरी चीज़ें जिनके बारे में आपने बात की है वो टेप में नहीं है। तो यहाँ पे जो मजमून है यानी कि जो सब्जेक्ट है मुतलका शिक में जो टेप पर नहीं है जमा से मुराद है, और साबका चीज़ें जो माजी की बुनियाद मजबूत शक्लों को बाकायदा बनाने को रुझान भी है, उसमें फासद फेल के सेट है जिसमें आपका अबॉर्ड, आपका अबाइड रेगुलेटराइज बतौर मान लिया जाए तो कुछ अकसाम आपके फासद फेल के नमूने के तौर पर माजी के लिए बाकायदा इनमें बनाए जाते हैं, जिसमें अबाइड, अबॉर्ड और अनरेगुलाइज के तौर पर इन तमाम चीज़ों को इन सम ऑफ वैराइटीज अगर बेकायदगी के साथ इन कुछ वैराइटीज पे गौर किया जाए तो आपका जो वर्ब है उसका जो पैराडिग्म है उसमें क्या चीज़ें आपको रेगुलराइज होती है, जो कि पास्ट आपका पार्टिसिपल है जिसमें गो वेंट गान बिकम गो वेंट वेंट आपका हो जाएगा। आई शैल हैव वेंट देयर और मैं वहाँ पे गया, गो गॉन गॉन ये हो जाएगा, उसमें ये बन जाता है आपकी वर्ब एग्रीमेंट के सब्जेक्ट के कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए। समटाइम्स जो आपका वीक पैराडाइम होता है वो आपका स्ट्रॉन्ग बन जाता है जिसमें स्नीक स्नीक्ड स्नीक्ड बिकम स्नीक स्नक स्नक, तो इस किस्म की सिचुएशन भी वहाँ पे देखने को मिल जाती है। और ये सारी की सारी आपकी सब्जेक्ट वर्ब जो एग्रीमेंट है ग्रामेटिकल बेस है विद द पैटर्न ऑफ स्ट्रॉन्ग वर्ब, और इसको हम स्ट्रॉन्ग फेल के तौर पर लेते हैं।
दे कुड बी एन एग्जाम्पल ऑफ हाइपर करेक्शन, और इसको ये इस्तेमाल किया जाता है हाइपर करेक्शन की मिसाल के तौर पर। इसके साथ साथ डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव हैं, जिनकी सिफ्त की जो डिग्री हैं जदीद अंग्रेजी में गैर यकीनी सूरत हाल की डिग्रियों के इख्तिताम पर नजरें आती है। जो तकाबुली और आला जहां बोलने वाले बाज़ औक़ात डबल डिग्री का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर सबसे महंगा जो दरमियानी अंग्रेजी में तकाबुली और आला की तादाद को तज्ज़ियाती शक्लों में देखा गया, वो इब्तदाई जदीद अंग्रेजी में बड़ी आज़ादी के तौर पर देखा गया, जिसमें फॉर्म का इंतखाब मौजूदा जदीद अंग्रेजी निज़ाम के नतीजे में बहुत कम्प्लेक्स नजर आता है, और इसमें इसको 18वीं सदी के ग्रामर के असूल के तौर पर लिया जाता है। डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स को, जिसमें असूल आपके मुकर्रर किए गए थे, डिटरमाइन किए गए थे। इसके साथ साथ आपकी लेट मॉडर्न इंग्लिश का जो सिंटैक्स है, यानी कि आपका जदीद अंग्रेजी का जो नहव है, उसको किस तरह देखते हैं। फेल के यानी कि मॉडर्न इंग्लिश का जो सिंटैक्स है, उसकी फेल के तौर पे उसके जुमलों में जदीद अंग्रेजी की जो आपकी सिंटैक्स की जो तरतीब है, जिसमें सब्जेक्ट वर्ब को इस किस्म के जुमले में मौजू लाजमी बनाया गया, तहम बाज़ औक़ात आपका जो टॉपिक है ड्रॉप कर जाता है। खास तौर पर खतूत और ई मेल्स में जो चीज़ें आपकी पाई जाती हैं, वुड लाइक टू सी यू सीन, जल्द ही आपसे मिलना चाहूँगा। इन सच कंस्ट्रक्ट्स क्वेश्चन, इन सवालात की इस तरह की तामीर में जो पहले शख्स का ज़मीर हज़फ कर दिया जाता है, उसकी तादाद ग्रामेटिकल तौर पर जो इस ज़मरे में जैसे कि मुआवन पेशकश और तय्यन कुनंदान में इजाफा होता है, जिसको डिटरमाइन किया गया है, उसकी जदीद यानी कि इनिशियल जो मॉडर्न अंग्रेजी के दौर की बात की जाए तो ज़्यादातर जुमले की तमीर के लिए इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आपका लेट मॉडर्न इंग्लिश सिंटैक्स कहलाती है। इसके साथ साथ जो मॉडल वर्ब है यानी कि मॉडल फेल है, उसमें मुख्तलिफ किस्म की हालतों में इसको इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इजाज़त मांगने, काबिलियत दिखाने के लिए, इम्कान और मर्जी। मुख्तलिफ हालात में मॉडल्स का इस्तेमाल काफ़ी बदल सकता है, जो कि तेज से बहुत से लोगों ने इजाज़त के लिए इसमें भी का इस्तेमाल रोक दिया है। जैसा कि कदरे इसको रस्मी तौर पर इसकी बजाय इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रामेटिकलाइजेशन के ज़रिए बहुत से नए मॉडल और मुस्तकबिल की शक्लें इसमें शामिल की जाती हैं, ताकि जदीद अंग्रेजी दौर में इन तमाम चीज़ों को मुतारफ़ करवाया जाए, जो कि एक बोल चाल की शक्ल में आपको मिलता है। और इसमें आपकी जो मॉडर्न इंग्लिश में गोना क्रिटिकल फ्रॉम दिस कॉल्ड वल्गर प्रोनाउंसिएशन और गोइंग टू बट स्टिल इज यूज्ड ए फ्यूचर एक्सेलरी, और इसको लेकर फिर भी साइटेशन के हवाले से मुस्तकिल वेल के मुआवन के तौर पर इसको इस्तेमाल होता हुआ आप देख सकते हैं। प्रोग्रेसिव फॉर्म में क्या चीज़ें आपको देखने को मिली। तरक्की पसंद के दौर में यानी कि आप में BE+ING इंट्रोड्यूस करवाया गया, जो कि 19th सेंचुरी से पहले इंडेफिनेट फॉर्म में इस्तेमाल होता था, और प्रोग्रेसिव सेंस में आई से नो यानी कि उसको गैर मुआयना शक्ल को तरक्की पसंद देने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। 18वीं से पहले इसकी ग्रामर की किताबों और लुगत में इसमें मौजूद नहीं था। तरक्की पसंद शक्ल में ज़्यादातर अक्सर एक मफरूज़ा हिस्सा लेने से पहले इसको इस्तेमाल किया जाता है। आई थिंक बिट्स आर ए वूल गैदरिंग, मुझे लगता है कि मेरी अक्ल ऊन जमा करने वाली है, यानी कि इसको मफरूज़े के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है, यानी कि BE+ING को। और बाज़ औक़ात तरक्की पसंदों को यानी कि आपकी जो प्रोग्रेसिव माइंडसेट है, उनको दूसरे मौक़िन के साथ इस्तेमाल किया जाता है। जहाँ तरक्की पसंद होता है एक गैर फ़ाल के साथ मिलकर, जैसा कि एक जुमले में कहा गया द हाउस इज़ बीइंग बिल्ट, यानी कि घर आपका बनाया जा रहा है, और ये प्रोग्रेसिव फॉर्म कहलाती है। और इस तरह प्रोग्रेसिव फॉर्म का इसके अवाइल में आगाज होता है। इसके साथ साथ रिलेटिव प्रोनाउन जो है यानी कि मुतल्लका ज़मीर जिसको बोलते हैं उर्दू में, इसमें क्या होता है कि रिलेटिव प्रोनाउंस में जदीद अंग्रेजी में कुछ तब्दीलियाँ आती हैं, जो मुकर्रीन आमतौर पर इन तमाम चीज़ों को प्रायोरिटाइज करते हैं। इसका इस्तेमाल हु, होम, किस यानी कि कौन, किस पर किया जाता है, कैसे। मुतल्लका ज़मीर यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन में बहुत ज़्यादा आपकी जो वेरिएशंस देखने को मिलती है, जो कि अंग्रेजी की पूरी तरीक में आपको तब्दीलियाँ करते हुए इन दो तरीक़ों से रोका जा
रहा है, जिसमें आपकी नुस्खा की कुव्वतें, ये असूली कुव्वतें हैं जो रिश्ते दार के इंतखाब का हुक्म देती हैं और उस पर मसलत करती हैं। स्टैटिंग प्रपोजिशन पर पाबंदी जदीद अंग्रेजी में रिश्तेदार की एक और शक्ल है जिसमें आपके प्रोनाउन का इस्तेमाल होता है, यानी कि पाबंदी वाले रिश्तेदार। ये एक ऐसी शक्ल है जो ज़रूरी चीज़ें फराहम करती है। इसम के बारे में मालूमात जिससे आपके WH प्रोनाउन से मुराद है वो इसके इस्तेमाल से बनते हैं, जैसा कि जुमले में वो शख्स जिसमें मैं मिला हूँ जदीद अंग्रेजी एक मजबूत है और इसमें WH प्रोनाउन इस्तेमाल करने का रुझान पाया जाता है। तो इस तरह रिलेटिव प्रोनाउंस की इस्तेमाल का आगाज होता है। इसके साथ साथ द लेट मॉडर्न इंग्लिश लेक्सिकन है, यानी कि दौरे जदीद की जो अंग्रेजी लुगत है उसमें क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज समाजी और सियासी तौर पे इसकी तब्दीलियों की खसूसियात की अगर बात की जाए तो बरतानवी यानी कि ब्रिटिश जो रोशन ख्याली लोग थे, ताहम उनमें जो इंट्रोड्यूस करवाया गया जो स्पेसिफिक ख़ास किस्म के अल्फाजों के ख्यालात, जिसमें दिलचस्प बात यह है कि रोशन ख्याली के जो इब्तदा है वो आपकी नीदरलैंड से स्टार्ट होती है, फ्रांस और मार्जिनल बरतानिया, और इसमें नीदरलैंड, फ्रांस और बरतानिया में भी मौजूद से इसका आगाज़ होता है। टेक लुक एट द फॉलोइंग बोरोड वर्ड्स, और इसमें कुछ जो अल्फाज उठाए गए यानी कि उदा दिए गए जो बारों किए गया था वो कौन से थे। आइडियलिस्टिक, क्लोनियस्टिक, तरबोज थे, फॉर्मोलॉजी, और ये तमाम के तमाम अल्फाज जो हैं ना वो आपके नीदरलैंड, फ्रांस और आपका जो बरतानिया के जो वहाँ से उठाए गए हैं मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज में। अगर इसमें बात की जाए तो इसको मज़ीद आप जो अल्फाज जो 18वीं सदी में इनका इंट्रोड्यूस करवाया गया था, फ्रेंच और लतीनी के ओरिजिन के और जो कि उठाए गए अल्फाज थे जिनके उधार दिए गए थे। इस सदी में से ज़्यादातर फ्रांसीसी और लतानी नज़ार के लोग पाए जाते थे जो कि आपके रोमांटिक दौर के अल्फाज जिनमें हिस्टेरिया, फोबिया, ट्रांसलाइट्स और कन्वेंशनल चीज़ें शामिल है। इस वक्त बहुत से अल्फाज भी यहाँ में इस्तेमाल होते थे जिसमें तिब, साइंस, नफ्सियात, मुबाशरत, नकल हर्त, लसानियात, मिलिट्री, फ़लसफ़ा, आर्ट, मूसीकी, सियासत और माशियात के नए जो ज़राए थे अल्फाज बनाने के लिए उसमें बड़े हिस्से इनके अल्फाजों के भी शामिल किए गए थे। इनकी दर्जाबंदी भी की जा सकती थी। इसको वो अल्फाज जो बोरिंग किए गए थे जिनके कर्ज़ों के तौर पर नए मरकबात, नए मुल्हकात तराशे गए थे, इन अजादात में आपके मफजात, बोलचाल, तबादले एक जगह से दूसरी जगह अल्फाजों के मुतारफ हुए, जिसमें बाज़ औक़ात कुछ ऐसी तब्दीलियाँ रूनुमाई हुई जिसका मज़ा उल्ट करके एक दिलचस्प तारीख रखता है। और एक लुगत के मुताबिक 1700 में इन धोखा और चाल बाज के अल्फाजों का आगाज़ और इस्तेमाल होता था 1700 में, और इसका मतलब इसका जो तफरीही था जो इसकी डिक्शनरी में देखने को मिलता है इसको ज़्यादातर आपकी अम्यूज़मेंट यानी कि आपकी तफरीही था। 1727 में जदीद कार पूरा में इसको अजीम बड़े बड़े अल्फाजों का इस्तेमाल का आगाज़ हुआ गया, जिसका खसूसी तौर पर इसकी जो मीनिंग जो बनती है इसका डिफरेंट कंटेक्स्ट में बनता है। इसको ज़्यादातर इल्मी महसूस यानी कि आपका जो इसका एकेडमिक टेक्स्ट जो बनता है इसको कंजर्वेटिव चीज़ों पे इनके इसमें लिया जाता है, और इनमें दो किस्म की चीज़ें पाई जाती हैं। एकेडमिक टेक्स्ट इंक्लूड लार्ज बट रेयरली बिग, जिनके तलीमी मतलब में बड़े बड़े लेकिन शाज़ व नाज़री बड़े अल्फाज शामिल होते थे। अगर अफसाने में इनकी बात की जाए तो बड़े से कम बार बार इनका इस्तेमाल होता था। तो इस तरह जदीद इंग्लिश में इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल किया जाने लगा 1727 के अवाइल में। रीजनल वैराइटीज़ की बात करें यानी कि इलाके अक़साम की बात करें लैंग्वेज के कंटेक्स्ट में, बहुत से ऐसे इलाकाई तलफ़्फ़ुज़ जो समाजी हैसियत और तबके से जुड़े होते हैं उसमें तकसीम हो चुकी थी। दो वसी अक़साम में जो शिमाली और जनूबी अक़साम शामिल है उनमें दो किस्म की बोलियाँ पाई जाती थी जो कि मज़ीद जनूब में उनको तकसीम किया गया, और उसके साथ साथ जो ऐसे अल्फाज जैसे कि बाजू में आर यानी कि आर का इस्तेमाल होता था उनको एक और सेंट्रल एंड नॉर्दर्न एरिया में और उनके साथ जो आर के बगैर शिमाल में दो अहम ग्रोह वस्ती और शिमाली जिनको तकसीम किया जाता था। ये आर के एक ऐसा ग्रोह था जहाँ पे आर इस्तेमाल होता था और एक ऐसा ग्रोह था जो शिमाली और मगरबी इलाके में वहाँ पे आर का इस्तेमाल नहीं होता था। तो ये आपका रीजनल वैराइटीज़ का यहाँ पे देखने को मिलता है, और इसमें जो इनके फीचर्स में जो इम्तियाज़ है
جدید بولیوں کے دور میں مخصوص خصوصیات میں آوازیں شامل ہوتی تھیں، لیکن وہاں مارفالوجی، آپ کا نحو جس کو آپ سینٹیکس بولتے ہیں، مارفالوجی سینٹیکس، اور آپ کی جو ووکیبلری تھی یعنی کہ ذخیرہ شدہ الفاظ تھے، اس میں آپ کا جو جس کو آپ ماڈرن ڈائلیکٹس کہا جاتا ہے، ان میں ان تمام چیزوں کا ریفلیکشن ملتا ہے۔ اور آپ کا جو پرونون تھا، جس میں پرونون کا آغاز کیا جاتا تھا، اس کی اٹینڈنس اس کا سیم کلاس میں ڈفرینٹ فارمز میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں، اور جو سپیکرز تھے اس فارم کو بولنے والے، وہ اس کی بیسس پہ ہز سیلف کو مائی سیلف اینڈ آور سیلف کو کنسیڈریشن کرنا شروع کیا تھا۔ آپ کے ڈیمانسٹریٹو طور پہ اس کو دیکھا جائے، جو پرونون فارمز تھی سچ ایز دیم پیپل اور تھنک پیپل، جو اس کو اڈاپٹ کرتے تھے اور سوچتے تھے، اور بعد میں اس کا ٹپیکل طور پہ اس کا جو انگلینڈ کے طور پر اپنے خود کی بنیاد پر کچھ ایسی شکل برائے مظاہرہ کرنے والے ایک ضمیر تھے، جو جملے کسی چیز کے طور پر اشارہ ہوتے تھے، اور مختلف قسم کی وہاں پہ بولیاں آپ کو دیکھنے کو ملتی تھیں، وہ لوگ جنوب مغرب کے لیے مخصوص تھے۔ اور انگلینڈ میں اس کی جو پرونون کی اکثریت تھی، جو کہ می میں تبدیل ہو چکی تھی، میری کتاب میں اور ہماری کتاب میں ہماری کتابیں بن جاتی ہیں، خاص طور پر شمالی انگلینڈ میں یہ تبدیلیاں جو کہ اوپر بیان کی گئی تھی، غیر معیاری قسم میں زبان کی ریگولرائزیشن کی طرف بھی اشارہ یہاں پہ دیکھنے کو ملتا ہے، جو موجودہ تناؤ کے اختتام پر کچھ جدید قسموں میں مکمل طور پر برابر ہو چکے ہیں، یا تو اس کا اختتام ہو گیا تھا یا اسے تمام شکل میں اس کو شامل کر دیا گیا تھا۔ فعل کی وہ شکلیں جنہیں برابر کرنا تھی، وہ ٹھیک ہے یا نہیں تھا، کچھ بولنے والے استعمال اس میں کرتے تھے، تھا، تم تھے، ہم تھے، دوسرے میں تھے، تم تھے، اس طرح کی اور بھی بہت سی آپ کی جو نقلی شکلیں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے، جس کو اگر انگریزی میں بات کی جائے تو آئی واز، یو واز، وی واز، یعنی کہ میں تھا، تم تھے، ہم تھے، اور دوسری آئی وار، یو وار، شی وار، دے آر مینی ادر سچ مارفالوجیکل اینڈ سینٹیکس ڈفرینسز، یعنی کہ اس کے مارفولوجیکل اور اس کے سینٹیکس میں مختلف قسم کی چیزیں اور شکلیں بھی اس اختلافات میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو رجسٹر ہے، یہ ان تمام چیزوں کو ورائٹی آف لینگویج جو استعمال کرتی تھی پارٹیکولر پرپز، جو خاص مقصد کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ کمیونیکیشن کے لیے، ایک دوسرے کے روابط کے لیے، ہسٹری آف انگلش لینگویج میں جو ان تمام چیزوں کی ویریشنز کو ڈٹرمائن کیا تھا ریجنل ووکیبلری کے طور پر، اور سم ایریاز میں جو انگلش، اولڈ انگلش، جو پرانے انگلش کے الفاظ تھے، سچ ایز ٹو گریب، ٹو ڈک، سروائیو، اور اس کو جو ہے نا علاقائی الفاظوں میں کچھ پرانے الفاظ بھی زندہ دیکھنے کو ملتے ہیں، جس میں آپ کی مختلف قسم کی بولیاں امریکن انگلش لینگویج کے بیس پہ ڈفرینس قسم کی ووکیبلری، جس میں آپ کی پیل، بکٹ، سیک وغیرہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کی پروننسیشن جس میں کوئی پن اینڈ پین کا ڈفرینسیشن آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کے سینٹیکس میں تو یوز آف ڈبل ماڈل، جس میں ڈبل ماڈل کا استعمال کیا گیا۔ وین اٹ کمز ٹو ویرائٹیز ان رجسٹر، جب ہم ان الفاظوں کی ڈبل ماڈلز کا، جب ہم رجسٹر کی اقسام کی بات آتی ہے، تو اس دا لیول آف فارمیلٹی از ریلیونٹ، تو اس کی جو فارمیلٹی کے لیول تک اس کی جو اس کا جو کنیکشن ملتا ہے، ہاؤ ایور دیر آر فیو ریجنل ویریشن ان دا کنٹیکسٹ آف فارمل رائٹنگ، تاہم جو اس کی رسمی تحریک کے تناظر میں چند علاقائی جن کا ریجنل ویرائٹیز ملتی ہیں، جو کہ ان کا ساتھ آپ کا اثر دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سلینگ ہے، یعنی کہ آپ کی جو بول چال ہے وہ کس طرح ہوتی ہے۔ سلینگ کی تعریف اگر کرنا مشکل ہے، تاہم غیر رسمی زبان کی اصطلاح دونوں بول چال کی استعمال کی جا سکتی ہے، اور مخصوص الفاظ کے طور پر جس میں جرگن، دونوں میں فرق یہ ہے کہ سلیگ ہمیشہ ہوتا ہے غیر رسمی، لیکن لفظ رسمی ہوتا ہے، اور سلیگ ہو سکتا ہے یا نہیں، اس طرح مختلف قسم کے طور پر اس کو جارگن کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ رجسٹر میں مختلف قسم کی سماجی وابستگی بھی مختلف ہے، کیونکہ وہ استعمال نہیں کرتے ان الفاظوں کو، جس میں ایک ہی سماجی گروہ آکسفورڈ انگلش ڈکشنری اس سے پہلے کے ایڈیشنوں کے طور پر اے میں سلیگ کی تعریف کرتی ہے۔ گٹیا اور بےہودہ قسم کی زبان فراہم کر کے سلیگ کی وضاحت کرنا شاید سب سے آسان ہوتا ہے، جس میں ایسی مثالیں جیسے کہ گالی، ایک ہوشیار غیر سنولی گوسٹر جس کو بولا جاتا ہے، اصولی شخص یعنی کہ ایک سیاستدان، نیورینڈرم ایک ریفرینڈم کو دہرایا جاتا ہے جبکہ مطلوبہ نتیجہ حاصل نہ ہو جائے تب تک اس کو سلیگ سمجھا جاتا ہے۔ اور اس کو ویلکروڈ کوئی ایسا شخص جو طاقتور کی صحبت تلاش کرتا ہے، اور چڑیا گھر ہوائی جہاز کے لیے لیے جانے والے سیاستدان
के साथ सहाफ़ी। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में आपको पॉलिटिकल स्लैंग 2004 में आपको देखने को मिलते हैं, जिनमें मुतअद्दिद तलबा की बोलचाल की लुगात भी शामिल की जाती हैं। तो इस तरह स्लैंग को डिफाइन किया जा सकता है। इंग्लिश लैंग्वेज इन अमेरिका, अमेरिका में अंग्रेजी ज़ुबान को किस तरह देखा जा सकता है? जैसे जैसे दुनिया तेज से तरक्की करते गई, ताकतवर ममालिक तरक्की करते और फैलते गए, एक ही वक्त में इंग्लिस्तान दूसरे बड़े अज़मों तक फैल गया कि इनको ये सुपर पावर था। वक्त के साथ साथ अंग्रेज हुक्मरान अंग्रेजी ज़ुबान को अमेरिका ले गए और आहिस्ता आहिस्ता कॉलोनी की मेयारी ज़ुबान बन गई। बाद में बहुत सी दूसरी बोलियों पर मुख्तलिफ जगराफियाई मकामात की वजह से तैयार हुआ, जिसमें ये आपको बोला हुआ जोग्राफिकल तौर पे बोला हुआ दिखाई देता है। इसके साथ साथ अमेरिकन कॉलोनियाज, अमेरिकी कॉलोनियाँ जिन्हें ज़्यादातर कॉलोनियाँ या नौ आबादियाती अमेरिका भी कहा जाता है, वो 13 थी, यानी कि 13 के करीब थी। और बरतानवी कॉलोनियाँ जो 17वीं और 18वीं के अवाइल में कायम हुई थी, सदियों में जो अब मशरकी रियासतें मुत्तहदा यानी कि यूनाइटेड स्टेट अमेरिका का एक हिस्सा है, जो कुल 13 कॉलोनियाँ जोग्राफियाई तौर पर बहर अफ्रीका के साहल और मगरब की तरफ बढ़ती गईं। और अमेरिकी इनकलाब जो कि 75 से 81 तक इनके क़याम का वक्त जो कि इन कॉलोनियों का नक्शा में देखने को मिलता है। और वो नक्शा कौन सा है, ये आपके सामने है। अमेरिकन कॉलोनियाँ जो कि 13 किस्म की थी, और ये आपके सामने है। और इसके साथ साथ अरबिक फीचर इन द अमेरिकन इंग्लिश लैंग्वेज, अंग्रेजी ज़बान में कदीम खसूसियात जो है वो अरैक फीचर्स, किसी भी ज़बान में तब्दीली उसकी तरक्की की अलामत होती है। अंग्रेज़ों का भी यही हाल था। ज़ुबान नए अल्फाज में मुसलसल ज़ुबान में नए अल्फाज शामिल किए जा रहे थे, कुछ ख़त्म हो चुके थे और कुछ तब्दील हो रहे थे। आप यूनिट 1 में न सिर्फ अल्फाज बदलते बल्कि इसके ग्रामर भी कुछ चीज़ों को आप देख चुके हैं, और जो कि सख्त किस्म की आप इन तमाम चीज़ों के अवाइल में पढ़ चुके हैं, जो कि इसकी तब्दीलियाँ मस्नूई ज़बान से तजज़ियाती ज़बान में तब्दील होना आप पिछली इकाइयों में पहले ही इसका, यानी कि पिछले यूनिट में इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन कई ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि अमेरिकन इंग्लिश में अभी तक ओल्ड फीचर्स में रखे हुए हैं, जिसमें आपके बाज़ औक़ात अमेरिकी अंग्रेज़ी वहाँ पे बरकरार रखी जाती है। पुरानी खसूसियात जो कि बरतानवी अंग्रेज़ी के बरक्स, मिसाल के तौर पर अमेरिकी तलफ़्फ़ुज़ थोड़ा सा है, बरतानवी जो आपका लहजा है उसके मुकाबले में कदीम तर्ज का कुछ खसूसियात जो अमली तौर पर देखा जा सकता है। 16वीं और 17वीं सदी को जदीद बरतानवी अंग्रेज़ी ने छोड़ दिया है, जिसके लिए आर जो मिसाल के तौर पर अमेरिकी लहजा में इस्तेमाल को बरकरार रखा जाता है, जबकि बरतानवी इसे इस्तेमाल नहीं करता। इसी तरह इसके जो तलफ़्फ़ुज़ है, या तो ना ही हरफ में अमेरिकी आई को इस्तेमाल किया जाता है हरफ के साथ साथ अंग्रेज़ी में, जबकि जदीद बरतानियों ने इस तलफ़्फ़ुज़ के साथ साथ तलफ़्फ़ुज़ को ए छोड़ दिया है, यानी कि ए की जगह था इसकी आवाज़ को ए में कन्वर्ट कर दिया गया है। मज़ीद अगर इसकी बात की जाए इसके फेर के लिहाज से, तो इसको सेकंड एंड थर्ड फॉर्म के तौर पर इसको हासिल किया जाता है, मतलब गॉड से गॉटन रिस्पेक्टिवली, विच इज़ यूज्ड इन मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज में, और इसको मॉडर्न जदीद इंग्लिश की लैंग्वेज में इस्तेमाल किया जाता है। बट अमेरिकन इंग्लिश में जो इसको ओल्ड वर्जन रखा गया है, जैसे गॉटन इंस्टेड ऑफ इट्स गॉड, यानी गॉटन रखा गया है गॉड की जगह, जबकि गॉड रखा गया है गॉटन की बजाय। ये आपकी ब्रिटिश इंग्लिश में अमेरिका में ये है, और इट वाज नॉट यूज्ड इन ब्रिटेन एट लास्ट 2 सेंचुरीज, और इसको जो है ना अमूमी तौर पर 2 सदियों तक बरतानिया में नहीं बोला गया। अदर इंस्टेंसेस ऑफ द वर्ड यूज इन द सेम ओल्ड फैशन, और जो दूसरी ज़ुबानों का पुराने अल्फाज में इस्तेमाल करने की कुछ मिसालें हैं, जिसमें मेड, सिक, रेयर, अंडरगोन, प्लेटर और फॉल वगैरह आपके सामने देखने को मिलते हैं। अमरीकी अपने पुराने अंदाज में पागल का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए, जिसका मतलब है नाराज़, लफ्ज़ बीमार है, मतली तक महदूद किए बगैर उसकी अहमियत को बरकरार रखा गया, और इसमें नायाब लफ्ज़ का इस्तेमाल होता रहा था। कलोकेशन जो कि गोश्त के साथ नायाब गोश्त है, लेकिन एक बरतानवी अंग्रेज़ी में इसे पुराना समझा जाता है, थाली का लफ्ज़ है। बरतानवी ज़बान में शाज़ व नाज़र ही इस्तेमाल होता है, लेकिन ये अमरीकी अंग्रेज़ी में एक आला तादाद वाला लफ्ज़ है। एक बार फिर लफ्ज़ ज़वाल जो है वो नेचुरली लफ्ज़ आपका जो वेदर इस्तेमाल होता है, उसके अलावा मेरे ख्याल में जो लफ्ज़ है पैटर्न का मजाक उड़ाया जाता है, जिसमें अंग्रेज़ी को इस्तेमाल किया जाए, लेकिन ऐसा अब भी अमरीकी इस्तेमाल करते हैं। चूँकि मज़कूरा वाला नमूना जो चोसरिन की तरह पुराना है, उम्र
کے لحاظ سے یہ 17ویں صدی میں استعمال کیا جا رہا تھا، جو کہ نیو انگلینڈ اور کینٹکی جیسے مقامات ایسے الفاظ استعمال کرتے تھے جو امریکی انگریزی اور برطانوی کی معیاری اقسام میں آپ کا ایبسولوٹ یعنی کہ امریکن اور برٹش انگلش میں اسٹینڈرڈ آف ورائٹی کے طور پر اس کو اس اقسام کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ نو ویبسٹر انفلوئنس آن امریکن لینگویج یعنی کہ امریکی زبان پر نو ویبسٹر کا اثر کس طرح دیکھا جاتا ہے؟ ایک شخص جس نے امریکی انگریزی کی بہت خدمت کی وہ نو ویبسٹر ہے، جو کہ 1758 سے 1843 کا اس کا جو ہے نا وہ دور بنتا ہے، اور جو ہارٹ فورڈ کنٹیکٹ انگریزی کو بطور مضمون پڑھاتے ہوئے اس نے بنیادی کتابیں تلاش کی، غیر تسلی بخش اور انگریزی زبان میں ابتدائی کتابیں تحریر کرنے کا فیصلہ کیا، اور آپ کی جو اسپیلنگ، گرامر اور اس کے جو ورڈنگ تھی اس کو مختلف شعبوں میں عطا وغیرہ کیا، اور اس میں جو کتابیں تھیں اس کو ویبسٹر کی مرتب کردہ کتابیں جو کہ 1783، 84 اور 85 میں شامل ہوئی تھی، یہ پہلی وہ کتابیں تھیں جو امریکی انگریزی کے بارے میں مختلف چیزوں میں شائع ہوئیں، جس نے ایک غیر متوقع حیثیت حاصل کی اور ایک ٹائٹ کے ساتھ دوبارہ ان تمام چیزوں کو پبلش کیا، جو کہ امریکی گرامیٹیکل اور آپ کی اسپیلنگ کی کتاب بعد میں نئی تبدیلیوں کے ساتھ اور اس میں جو ماڈیفیکیشن کی گئی تھی اس کے نئے ایڈیشن شائع ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو اتنی ترقی اور پذیرائی ملی کہ جو کتابوں کی اس میں ملین آف کاپیاں فروخت ہوئیں، جس نے مصنف کو نہ صرف اس قسم کی ترغیب دی بلکہ زبان اور لسانیات سے متعلق مختلف قسم کے منصوبات کام کرنے کے لیے ان کو ان تمام چیزوں پر آمادہ کیا، اور اس نے اس قسم کے پروجیکٹ پر مختلف قسم کی کامیابیاں سمیٹی، اور ان کا ایک سنگ میل اور اس کی کامیابی 1789 میں ایک کتاب کی شکل میں شائع ہوئی، جو کہ انگریزی زبان پر مقالے، تاریخی اور تنقیدی نوٹس کے ساتھ آخر میں ان کو پبلش کیا گیا، اور ایک چھوٹی سی ڈکشنری 1806 میں بعد میں انگلش کی ایک امریکن ڈکشنری کے طور پر سامنے آئی، جو کہ اپنی زبان کو 1828 میں 2 جلدوں پر انہوں نے اس والیوں کو پرنٹ کیا تھا تاکہ انگلش لینگویج کی ڈیولپمنٹ ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکن اسپیلنگ ہے، جس میں یہ بات پوری دنیا کے ہر انگریزی پڑھنے والے کو معلوم ہے کہ جیسے کہ امریکی اور برطانوی استعمال کرتے ہیں مختلف قسم کے اسپیلنگ اور ان کے متعلق انگریزیوں کو پیش کرنے کے لیے جو ان کے متعلقہ الفاظوں میں لکھے گئے تھے کو یوں ممالک میں امریکن انگلش میں حرف کچھ الفاظ میں چھوڑ دیا جاتا ہے، جیسے کہ رنگ اور اعزاز، جبکہ برطانوی انگریزی میں اس کے حرف کا استعمال مثال کے طور پر رنگ اور اعزاز کے طور پر ہوتا ہے۔ اس کو مزید امریکی ایک حرف استعمال کرتے ہوئے جبکہ برطانوی دوہری لفظ کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ مسافر، بیگن وغیرہ، اور اس کے استعمال پر ای آر اور فرق کے طور پر اس کو ای آر دوبارہ لکھا جاتا ہے، اور امریکی جبکہ برطانوی دور استعمال میں مثال کے طور پر الفاظ جیسے کہ فائبر، مرکز، تھیٹر، برطانوی انگریزی میں فائبر جو ہے آپ کا جو تھیٹر بن جاتا ہے، اور امریکی لفظ میں اس کو استعمال کیا جیسے کہ جرم اور دفاع، جبکہ برطانوی دفاع اور جرم کا استعمال کرتے ہیں۔ کبھی کبھی یقینی اختلافات کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے جبکہ دوسروں کو محسوس کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کی اجازت کی وجہ سے ان تمام چیزوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ آپ اسپیلنگ میں تفصیلی فرق درج ذیل ٹیبل کی مدد سے آپ دیکھ سکتے ہیں، جو کہ برطانوی اور انگریزی عملا کے درمیان آپ کو دیکھا جا سکتا ہے، جن کے امریکن اور برٹش اسپیلنگ ہے وہ کہاں پہ کون سی چیزیں استعمال کر سکتے ہیں۔ برٹش انگلش میں ای اور ای آر کا استعمال کیسے ہوتا ہے، اس میں ہوتا ہے، اور امریکن انگلش میں اس طرح ہوتا ہے، جس طرح اے ای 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 برٹش میں اس طرح استعمال ہوتا ہے، اور امریکن میں اس طرح اسپیلنگ میں اس طرح ایس اور زیڈ کا استعمال برٹش میں اس طرح استعمال ہوتا ہے، اور امریکن میں اس طرح یو او برٹش امریکہ میں، یہ تمام کے تمام جو الفابیٹیکل ڈفرینسیشن ہے، اور ان میں اب برٹش اسپیلنگ میں اس طرح استعمال کرتے ہیں اور امریکن میں اس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے ٹیبل دیا گیا۔ امریکن پروننسیشن میں کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ برطانوی اور امریکن انگلش کے درمیان جو تبدیلیاں کی گئیں صرف الفاظ تک محدود تھیں، لیکن باشندوں اور نوآبادیت کے درمیان رابطے کی وجہ سے اس کے نتیجے میں بہت زیادہ فرق ہوا ہے۔ تلفظ پہ تلفظ اس کا مختلف قسم کی وجوہات پیدا ہوئیں، جو کہ جغرافیائی حدود، سماجی رہائش اور دیگر عوامل وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے مختلف قسم کی انگلینڈ میں بڑے پیمانے پر استعمال ہونے لگے، اور اسے کہا جاتا ہے کہ فرق برطانوی اسپیلنگ، امریکی املا، معیاری زبان پہ یہ معیاری قسم کی جو
چیزیں تھی جو نشان زدہ اس کو کیا گیا تھا ان کو مختلف کنٹیکس میں استعمال کیا جانے لگا. امریکی انگریزی مذکورہ والا دونوں سے نشان زدہ کیے گئے جس میں اے معیاری اقسام ہے اور ان کے متعلقہ تلفظ میں مختلف اس کی ڈفرینسیشن کی گئی جس میں غالب فرق تیز ناچ نہیں کر سکتے جیسے الفاظ میں سر کی آواز میں فرق ہے اور وہ راستہ جہاں برطانوی انگریزی اور امریکی کا جہاں گیا جس میں آ استعمال کرتی تھی کے ساتھ ساتھ اے ای ساؤنڈ کا تلفظ اے معیاری انگریزی جو امریکی انگلینڈ میں بولی جاتی تھی اس ایک فلیٹ سے تبدیلی سے گزرا جو ایک لفظ آدمی ہے اس میں لفظ اے سے وسیع ہے اے باپ میں دیکھا جا سکتا ہے. تو اس قسم کی جو اس کی اسپیلنگ قسم امریکن اور برٹش انگلش میں جو جیسے کہ اوپر ہم نے ٹیبل میں بھی ڈسکس کیا گیا تھا یہ اسی قسم کی ایکسپلینیشن ہے کہ کس طرح ان کی پروننسیشنز کے لحاظ سے ان کو بولا جانے والا کے لحاظ سے اے ای یو جو کہ الفابیٹیکل استعمال ورڈنگ استعمال کی جاتی تھی برٹش میں. اور اس ٹیبل میں ایک آپ کو بتایا گیا تھا امریکن میں کس طرح استعمال کیا جاتا ہے ان الفابیٹیکلس کو اور برٹش میں کس طرح استعمال کیا جاتا تھا. یہ وہی چیزیں کی ڈفرینسیشن اور ان کی پروننسیشن کی گئی ہے جو کہ آر کا سمبل اور کیپٹل ہے اور آپ کا چھوٹا ہے مثال کے طور پر اور آپ کا سمال ہے آپ کا کیپٹل ہے. تو اس قسم کی جو پروننسیشن اور ساؤنڈ ہے اس کو ڈفرینسیشن کیا گیا تھا اولڈ انگلش اور ماڈرن انگلش کے کنٹیکس میں اور اسی طرح علاقائی لحاظ سے برٹش انگلش اینڈ امریکن انگلش کے طور پہ ان تمام چیزوں کو دیکھا جانے لگا تھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ نیکسٹ آپ کا سمری پوائنٹ ہے آج ہم نے کیا کیا چیزیں ڈسکس کی اس میں سماجی آپ کا پولیٹیکل سوشو کلچر اینڈ ٹیکنالوجیکل جو ترقی دیکھی گئی اس میں اہم کردار کی ہے موجودہ دور کے انگریزی زبان کی ترقی. نمبر 2 پہ نوآبادیات نے ادار لے کر الفاظ جو جس میں تبدیلی میں اہم کردار کیا دنیا بھر سے الفاظ دی گئے. نمبر 3 پہ صنعتی انقلاب نے زرعی انگریزی معاشرے کو ایک میں تبدیل کر دیا تھا جس میں WWI بنی یعنی کہ ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2 کے ریولوشنز کی پروگرس کے بعد آپ کی میڈیسن ٹیکنالوجی اور پولیٹیکل اور سوشل آرڈر میں بہت ساری چینجنگ آ چکی تھی. انگلینڈ میں سپر پاور جو ان کی لینگویج کی وجہ سے اور ان کے ریجن کے وجہ سے جس میں امریکہ بھی شامل ہے اس میں متاثر ہوئی. اس کے بارے میں آپ کو دیکھا گیا ان کے خطوں میں لکھا گیا تھا انگریزی جو آیا ہے آپ کی سپیلنگ اس کا مستحکم ہوا اور اس کی وجہ سے گریٹ وابل کی ویریشنز جو ہے نا متعارف کرائی گئی. اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا انگریزی میں ایک تجزیاتی زبان بن گئی کیونکہ اس نے کیس مضمون فعل معادہ اور مختلف قسم کی صفتوں کو ڈگریوں کو کھو دیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی دنیا کے مختلف خطوں میں انگریزی زبان کے پھیلاؤ کی وجہ سے علاقائی قسمیں سامنے آئیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا انگریزی زبان میں امریکہ میں پھیل گئی اور یہ آہستہ آہستہ بن گئی اور ان کی کالونیوں کی زبان میں ان کو کنسیڈر کیا جانے لگا. اور ایک اقسام جو کہ انگریزی کی برطانوی اور امریکی اقسام ایک دوسرے سے مختلف کے لحاظ سے آپ کی جو ڈیفر کر رہی ہوتی ہے ان ٹرمز آف ایکسینٹ اسپیلنگ اینڈ یوز جیسا کہ ہم نے ٹیبل میں بھی دیکھا. اور اس قسم کی جو ہے نا آپ کا ایکسینٹ آپ کا اسپیلنگ آپ کا گرامیٹیکل چیزیں WW1 یعنی کہ ورلڈ وار 1 اور اس کے بعد کے آپ کا جو انڈسٹریل ریولیوشنز آیا آپ کی ماڈرن اولڈ سے میڈیم انگلش اور آپ کی ماڈرن انگلش بن گئی جس میں پولیٹیکل سوشو کلچر اور ٹیکنالوجیکل جو ڈیولپمنٹ میں اپنا اہم رول ادا کیا. اس طرح جو ہے نا برٹش انگلش میں اے ای یو یعنی کہ الفابیٹیکل ڈفرینسیشن طور پر استعمال ہوتا ہے اور امریکن انگلش میں ڈفرینسیشن کے طور پر ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اور مختلف قسم کی جو بولیاں تھیں وہ مل کر ایک ریجن وائز ویرائٹی آف ایمرجنگ کا آغاز ہوا ان اوائل میں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ تھا یونٹ نمبر 9 جو ہم نے آپ کے سامنے ڈسکس کیا گیا اور یونٹ نمبر 1 میں دا لیٹ ماڈرن انگلش لینگویج کے مختلف قسم کے کمپوننٹس کو ڈسکس کیا گیا جس میں آپ کا اسپیلنگ آپ کا ایکسنٹ آپ کی پروننسیشن آپ کے الفابیٹیکلز کا یوز آف الفابیٹکس ویرائٹی آف ریجنس کی لینگویج کو اور آپ کی جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ورلڈ وار 1 کے بعد اور ورلڈ وار 2 کے بعد ان تمام چیزوں کو کمبائنڈلی یونٹ نمبر 9 میں ڈسکس کیا گیا. دا لیٹ ماڈرن انگلش کے کنٹیکس میں اس کے ساتھ ساتھ اس بک میں ہم نے جو ہے نا آپ کے تقریباً 9 چیپٹر ڈسکس کیے گئے بیک گراؤنڈ آف انگلش لینگویج کا انڈو یورپین فیملی لینگویج اولڈ انگلش کے انفلوئنس آف فارن فورسز سپریشن آف انگلش لینگویج ریوائول آف انگلش لینگویج مڈل انگلش لینگویج دی رینائنس دا لیٹ ماڈرن انگلش لینگویج کے 9 یونٹ ہم نے اس آپ کے
प्ले लिस्ट में डिस्कस करके अपलोड कर चुके हैं तनवीर एम स्पीक चैनल पे। तो ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन किया उनसे गुजारिश है, अल्लामा इकबाल के स्टूडेंट और इसके साथ साथ आपके छोटे बहन भाई हैं या इर्द गिर्द के माहौल में 9th और 10th के स्टूडेंट हैं और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस वगैरह के सब्जेक्ट वो पढ़ना चाहते हैं, तो उनके लेक्चर भी रिकॉर्ड करके हम अपलोड कर चुके हैं इस चैनल पे। तो आपसे गुजारिश है इसको चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए। BS इंग्लिश हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स कोड 9052 का ये आज आखिरी लेक्चर था। किसी और बुक के साथ फिर हाजिर होंगे। BS इंग्लिश के स्टूडेंट से गुजारिश है कि आपका जो 3rd सेमेस्टर है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के, उसके कमेंट सेक्शन में लाजमी अपने तमाम के तमाम जो आपके मुश्किल बुक्स हैं इंग्लिश से रिलेटेड, ताकि इसके लेक्चर भी रिकॉर्ड करके यहाँ पे अपलोड किए जाएंगे। हमें दीजिएगा इजाजत, हमारी तरफ से अल्लाह हाफिज। एक और बुक के साथ फिर हाजिर